नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 13 सूरतुर राद आयत नंबर 19। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़मन यअलमु अन्नमा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिकल हक़्क़ु कमन हुवा अअमा इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب صدق الله العظيم۔ गुज़श्ता असबाक में अल्लाह ताला ने ईमान वालों को और तमाम लोगों को कुछ नसीहतें इरशाद फरमाईं। उसके बाद अल्लाह ताला ने आखिरी आयत में फ़ैसला फरमा दिया कि जो भी अपने रब की इन बातों को कबूल कर लेगा उसके लिए भलाई है, जो नहीं कबूल करेगा उसके लिए भलाई नहीं होगी, उसके लिए बुराई और अज़ाब होगा। फिर क़यामत का दिन होगा कि जब वो अपने किए हुए आमाल के मुताबिक अल्लाह का अज़ाब देखेगा तो देखकर यूँ तमन्ना करेगा दुनिया भर की चीज़ें मेरे हाथ में हों, दुनिया भर के ख़ज़ाने मेरे हाथ में हों और मैं उनका फ़िदिया देकर अपनी जान छुड़ा लूँ। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं सब कुछ दे भी दिया जाए, हालांकि नामुमकिन है कि सारी दुनिया के ख़ज़ाने किसी के पास एक हाथ में हों और उसकी मिसल हों, यानी दुगने, सारी दुनिया के ख़ज़ाने दुगने, सोना चांदी जेवरात पैसे हीरे मोती याकूत सब कुछ जो कुछ दुनिया के अंदर है। अल्लाह फरमाते हैं ये एक तो नामुमकिन है, अगर हो भी सही तब भी अगर कोई बंदा देकर अज़ाब से छूटना चाहेगा, क़यामत के दिन कोई नरमी चाहेगा, हम उसका फ़िदिया कबूल नहीं करेंगे। मालूम यह हुआ अल्लाह ने ये बात समझा दी कि यहाँ पैसे की रेल पेल नहीं चलेगी, यहाँ दुनिया के ख़ज़ाने नहीं चल सकेंगे। दुनिया के ख़ज़ाने आप दुनिया के अंदर रहते हुए इस्तेमाल करके दुनिया का सिक्का दुनिया में चलाकर आप अल्लाह ताला से जो मर्ज़ी ले सकते हैं, लेकिन आखिरत में जाकर आप दुनिया का सिक्का चलाना चाहें ये वहाँ नहीं चल सकेगा। वहाँ क्या चलेगा? वहाँ आमाल चलेंगे जो आखिरत वाले हैं। अल्लाह ने दोनों सिक्के अलग अलग बना दिए। अब देखो यहाँ हमारे क्या चलता है? रुपया चलता है। पाकिस्तान की करेंसी रुपया की सूरत में है, अमेरिका की करेंसी डॉलर की सूरत में है, सऊदीया की करेंसी रियाल की सूरत में है, किसी मुल्क की करेंसी पाउंड की सूरत में है। तो जिस मुल्क की जो करेंसी है उनकी दुकानों पर वही करेंसी इस्तेमाल होती है। अगर कोई दूसरी करेंसी लेकर जाएंगे, दुकान वाला किराना स्टोर वाला वो उस करेंसी को कबूल नहीं करेगा, वो कहेगा भाई रुपया लेकर आओ, यहाँ ये करेंसी नहीं चलती। हाँ एक्सचेंज तो कर सकते हैं उसको, लेकिन ये दुकानों पर अगर हम खरीदो फरोख्त करना चाहें तो वो जो करेंसी वहाँ चल रही होगी वही चलेगी। तो इसलिए दुनिया में रहते हुए दुनिया की करेंसी चल सकती है, दुनिया के मालो दौलत देकर इंसान अपनी जान छुड़ा सकता है, सारे मामलात हो सकते हैं। लेकिन जो आखिरत के अंदर जाकर दुनिया की करेंसी नहीं चलेगी, आखिरत में आखिरत की करेंसी चलेगी, और वो है नेक आमाल। जिस इंसान के पास नेक आमाल होंगे वो इंसान कामयाब होगा, और जिसके पास नेक आमाल नहीं होंगे वो इंसान जलील और रुस्वा और जलील और ख्वार होगा। आज की आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने अक्लमंद बताए कि अक्लमंद कौन लोग हैं। एक वो अक्लमंद हैं जिनको दुनिया अक्लमंद कहती है, और एक वो अक्लमंद हैं जिनको कुरान पाक अक्लमंद बता रहा है। और आज कुरान पाक एक पूरी निशानियां बताएगा आपको कि अक्लमंद कौन लोग हैं। ये निशानियां चेक करो जिनके अंदर ये निशानियां पाई जा रही, जिनके अंदर ये सिफात पाई जा रही। कुरान पाक के नज़दीक, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक, शरीयत इस्लामिया के नज़दीक, अल्लाह की ज़ात के नज़दीक, जो अल्लाह खालिक है, जो अल्लाह मालिक है,
جو اللہ رازق ہے، جس اللہ نے انسان کو دنیا میں بھیجا، وہ اللہ انسان کو ایک لسٹ دے رہا ہے کہ یہ نشانیاں چیک کرو، جس کے اندر پائی جائیں گی وہ عقل مند ہوگا، اور جس کے اندر یہ نشانیاں نہیں پائی جائیں گی وہ بے وقوف ہوگا، پاگل ہوگا، دیوانہ ہوگا۔ اب ذرا توجہ سے ذرا ساری نشانیاں سننی ہیں، اور یہ نشانیاں اگر ہمارے اندر پائی جا رہی ہوں تو اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ یا اللہ تو نے ہمیں عقل مند تو بنایا، کوئی بے وقوف نہیں بنا دیا، کوئی پاگل نہیں بنا دیا، کوئی بے عقل نہیں بنا دیا، کوئی دیوانہ نہیں بنا دیا۔ یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے عقل مند تو بنایا دنیا کے اندر رہنے کے لیے۔ افمن یعلم، پہلے اللہ تعالیٰ نے ایک سوال کیا، فرمایا افمن یعلم، بھلا وہ شخص، افمن حمزہ استفہامیہ ہے، کیا بھلا وہ شخص، یعلم جو جانتا ہو، انما انزل الیک من ربک الحق، کہ بے شک جو کچھ اترا ہے الیک تیرے اوپر، من ربک تیرے رب کی طرف سے، الحق وہ سچ ہے۔ ایک بندہ وہ ہے کہ جو اس بات کا علم رکھتا ہے، اس بات کو جانتا اور مانتا پہچانتا ہے کہ جو کچھ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی طرف سے نازل ہوا وہ حق ہے، وہ سچ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ایک طرف یہ بندہ ہے، اور دوسری طرف وہ بندہ ہے جو شکوک و شبہات میں ہے، وہ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کمن ہوا اعمیٰ، یہ جو ماننے والا بندہ ہے، جو حق سچ کہنے والا بندہ ہے، کمن ہوا اعمیٰ، یہ اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو اندھا ہے۔ اس کو تم اس کے برابر کھڑے کر رہے ہو جو اندھا ہے، نابینا ہے، جو حق کا انکاری ہے وہ تو اندھا ہے، جو اللہ کی کتاب کا انکاری وہ تو اندھا ہے، اور جو اللہ کی کتاب کو حق سچ مان رہا ہے یہ ہے دیکھنے والا، یہ بینا ہے، اس کے مقابلے کے اندر تو نابینا ہے۔ کیا تم اس کے برابر اس کو کھڑا کرتے ہو، اس حق سچ والے بندے کو اس نابینا اور اندھے کے مقابلے کے اندر کھڑا کرتے ہو؟ انما یتذکر اولو الالباب، بے شک اس قرآن سے نصیحت حاصل کرتے ہیں وہی لوگ اولو الالباب جو عقل والے۔ قرآن پاک سے عقل والے ہی فائدہ لیتے ہیں، قرآن پاک سے نصیحت حاصل کرتے ہیں تو عقل والے حاصل کرتے ہیں۔ اندھوں کو کیا پتا کہ قرآن پاک کے اندر کیا ہے؟ اندھے تو قرآن پاک کو ٹٹولتے بھی نہیں، قرآن پاک کے قریب بھی نہیں آتے۔ اب یہ عقل مندوں کی ساری صفات آگے آ رہی ہیں۔ سب سے پہلی صفت الذین یوفون بعہد اللہ، عقل مندوں کی سب سے پہلی صفت یہ ہے کہ الذین، یہ وہ لوگ ہیں، یوفون جو پورا کرتے ہیں، بعہد اللہ اللہ کے وعدے کو۔ ہر انسان نے اللہ کی ذات کے ساتھ عالم ارواح میں ایک وعدہ کیا تھا۔ وہ وعدہ کیا تھا؟ جب میرے اللہ نے پوچھا تھا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ ساری روحوں نے جواب دیا تھا قالوا بلا، جی ہاں اے اللہ آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ جب اللہ کو رب مان لیا تو اسی کی فرما برداری پکی ہو گئی، اسی کی فرما برداری کے اندر زندگی گزارنی پکی ہو گئی۔ اب جو انسان اللہ کی فرما برداری میں زندگی گزارے گا وہ تو وعدہ وفا کرنے والا ہوگا، وعدہ پورا کرنے والا ہوگا، اور جو انسان اللہ کی فرما برداری سے نکل جائے گا وہ وعدہ پورا کرنے والا نہیں بلکہ وعدہ بے وفا ہوگا، اس کو وعدہ وفا نہیں کہیں گے۔ اس لیے اللہ نے پہلی صفت بیان کی، عقل مند وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پورا کر رہے ہیں، الذین یوفون بعہد اللہ۔ نمبر 2، اللہ کے ساتھ دوسرا وعدہ کب کیا؟ جب انسان، ایک مسلمان نے کلمہ طیبہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کلمہ طیبہ ہو گیا۔ تو اس کلمہ طیبہ کے 2 جز، پہلے جز کے اندر ایک مسلمان یہ اعلان کرتا ہے اے اللہ میں نے اقرار کر لیا، میں نے گواہی دے دی، میں نے مان لیا تیری ذات کے سوا معبود کوئی نہیں۔ دوسرے جز کا مطلب بھی پہچان لیا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا رسول کوئی نہیں۔ اے اللہ میں آپ کی ذات کو اپنا معبود مانتا ہوں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو اپنا رسول مانتا ہوں۔ یہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ جب اللہ کی ذات کو معبود مان لیا پھر اللہ کی فرما برداری پکی ہو گئی۔ جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مان لیا
تو ان کی رہنمائی کے اندر جو کچھ ملے گا وہ کرنا پڑے گا۔ یہ ہے اللہ کے ساتھ کیا ہوا وعدہ پورا کرنے والا۔ تو پہلی صفت، پہلی نشانی عقل مند لوگوں کی جو اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پورا کرتے ہیں۔ وَلَا يَنقُضُونَ الْمِيثَاقَ، دوسری نشانی ان کی یہ ہے کہ وہ وعدہ توڑتے نہیں۔ میثاق کہتے ہیں وعدے کو۔ وَلَا يَنقُضُونَ الْمِيثَاقَ، وہ وعدہ توڑتے نہیں، یہ دوسری نشانی ہے۔ کون سا وعدہ؟ ایک تو وہ وعدہ جو اللہ کی ذات کے ساتھ کیا وہ بھی نہیں توڑتے، جو کلمہ طیبہ پڑھ کر کیا وہ بھی نہیں توڑتے، جو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وعدہ کیا وہ بھی نہیں توڑتے، اور ایک انسان جو دوسرے انسان کے ساتھ وعدہ کرتا ہے یہ اس کو بھی نہیں توڑتے۔ وَلَا يَنقُضُونَ الْمِيثَاقَ، وعدہ نہیں توڑتے۔ یہ ایمان و عقل مندوں کی دوسری صفت، دوسری نشانی کہ وہ وعدہ نہیں توڑتے۔ تیسری نشانی عقل مندوں کی والذین یصلون ما امر اللہ بہ ان یوصل، وہ والذین وہ لوگ ہیں یصلون جو ملاتے ہیں ما امر اللہ بہ ان یوصل، جن کا اللہ نے حکم دیا ملانے کا۔ اس کے اندر ایک تو رشتہ داری کے اندر آ گیا، رشتہ داری میں جو صلہ رحمی کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا یہ صلہ رحمی کرتے ہیں، یہ ہے ملانا۔ دوسرا مطلب اس کا یہ ہے کہ جہاں رشتہ داری ٹوٹ رہی ہو وہاں اللہ کا حکم آ گیا ملاؤ جوڑو، یہ اس کو جوڑتے ہیں۔ اور تیسرا مطلب اس کا یہ ہے کہ والذین یصلون ما امر اللہ بہ ان یوصل، اللہ نے ملانے کا حکم دیا، پہلے تو گناہ کرتے نہیں، اگر گناہ ہو جائے تو توبہ کر کے اس کو ختم کر دیتے ہیں، نیکی کو نیکیوں کے ساتھ ملا دیتے ہیں، درمیان میں گناہوں کا گیپ نہیں آنے دیتے، پہلے تو گناہ کرتے نہیں، اگر ہو جائے تو توبہ کر کے اس گناہ کو ختم کروا دیتے ہیں۔ والذین یصلون ما امر اللہ بہ ان یوصل۔ چوتھی صفت، چوتھی علامت وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ، اپنے رب سے ڈرتے ہیں کہیں اس کی نافرمانی نہ ہو جائے، اللہ ناراض نہ ہو جائے۔ یہاں ڈرنے سے معنی مراد یہ ہے کہ اس کی ناراضگی سے ڈرتے ہیں۔ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ، اور یہ خوف رکھتے ہیں برے حساب کا، کہ قیامت کا دن آئے گا، اللہ کی عدالت لگی ہوگی، اللہ کے سامنے پیشی ہوگی، ہمارا حساب و کتاب شروع ہو گیا، تو برے حساب سے ڈرتے ہیں، سختی والے حساب سے، کہ ڈر لگتا ہے کہ اگر اللہ کے سامنے حساب شروع ہو گیا تو کیا بنے گا۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان جس کا مفہوم یہ ہے کامیاب وہ بندہ ہو گیا جس کو اللہ نے بغیر حساب و کتاب کے وہاں سے نکال دیا، جنت بھیج دیا۔ جس کا حساب و کتاب شروع ہو گیا اس بندے کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا کہ پاس ہوگا یا فیل ہوگا۔ جب سوال و جواب شروع ہو گئے اب کوئی پتہ نہیں کیا بنے گا۔ کامیاب بندہ وہی ہوگا جس کو اللہ بغیر حساب و کتاب کے، تو دعا کر دیں اللہ اس قرآن پاک کے صدقے میں، اللہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین مبارک کے صدقے میں ہمیں بھی بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جگہ عطا فرما دیجئے۔ اللہ بغیر حساب و کتاب کے نکال دے۔ اگلی صفت، اگلی علامت والذین صبروا، جو لوگ صبر کرتے ہیں ابتغاء وجہ ربہم، اپنے رب کی رضا حاصل کرنے کے لیے صبر کیا۔ یہ ضروری ہے، ایک ہے ویسے مطلقاً صبر کر لینا، اس کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے، اور ایک اس نیت سے صبر کر رہا ہے کہ مجھے رب کی رضا حاصل ہو جائے، اس کو اس صبر کا فائدہ ملے گا، اور یہ عقل مندوں کی نشانی ہے۔ ورنہ تو ایک بندہ چلا گیا چوری کرنے کے لیے کسی کے گھر میں، پورا ڈھونڈا کچھ نہیں ملا وہاں سے، اب صبر کر کے منہ لٹکا کے واپس جا رہا ہے، یہ کہے کہ میں بھی صابر ہوں، اس کو اس صبر کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔
एक बंदे ने चोरी कर ली, अब चोरी करने के बाद उसको जेल के अंदर डाल दिया गया, वो कहे जी मैं सब्र करके सजा भुगत रहा हूं, इसको इस सब्र का कोई फायदा नहीं होगा। एक बंदे ने गलती कर ली और पिटाई शुरू हो गई उसकी, वो कहे कि मैं सब्र करके डंडे खा रहा हूं, इसको इस सब्र का कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि गुनाह हो गए हैं, ये गुनाहों की सजा है। सब्र कहां पर कि अल्लाह की रजा के लिए सब्र कर रहा हो। अब अल्लाह की रजा के लिए सब्र ये दो किस्म का होता है। असल सब्र की तारीफ क्या है कि खिलाफ तबीयत चीजों पर परेशान ना हो, खिलाफ तबीयत चीजों पर परेशान ना हो, यह सब्र है। और फिर उसके अंदर शर्त है कि वो सब्र अल्लाह के यहां मकबूल होगा जिसके अंदर अल्लाह की रजा पाई जा रही हो। और इसमें एक सब्र है सब्र अनिल मासियत, के गुनाहों से सब्र, के गुनाह उसके सामने आए और उसने गुनाहों से बचने के लिए सब्र कर लिया, अपने आप को रोक लिया कि मैं गुनाह नहीं करूंगा। एक है सब्र अलत ताअत, कि सब्र इताअत करने पर सब्र करना। अब नमाज पढ़ने के लिए उठा, अल्लाह की इताअत करने के लिए, सर्दी लग रही सब्र कर रहा है, पानी ठंडा है वुजू कर रहा है सब्र कर रहा है। तो इताअत करने के ऊपर जितनी तकलीफ आ रही है उसके ऊपर सब्र करना, यह सब्र अल ताअत है। ये दोनों किस्में ऐसी हैं कि इनके ऊपर अल्लाह की रजा शामिल होती है और इसके ऊपर इंसान को फवायद मिलते हैं और इंसान के दर्जात बुलंद होते हैं। और इसी सब्र के बारे में अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लाह मअस साबिरीन, कि अल्लाह की ज़ात सब्र करने वालों के साथ है। और इसी सब्र के बारे में अल्लाह ने फरमाया कल क़यामत का दिन होगा, अल्लाह की अदालत लगेगी और जो लोग तकलीफ़ों पर सब्र करने वाले होंगे जब अल्लाह की अदालत में आएंगे, अल्लाह फरिश्तों से फरमाएंगे तुम पीछे हो जाओ। अब इनको बगैर हिसाब किताब के अल्लाह ताला अजर अता फरमाएंगे और उस अजर व सवाब को देखकर जो लोग दुनिया के अंदर ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारते रहे, कभी कोई तकलीफ़ नहीं आई, सब्र नहीं किया, वो कहेंगे काश के हमारे जिस्मों को दुनिया के अंदर कैंचियों से काट दिया जाता, हम भी सब्र करते, आज हमें भी ये अजर मिलता जो इन लोगों को मिल रहा है। इसलिए कभी तकलीफ दुनिया में आए परेशान नहीं होना, उसके ऊपर सब्र कर जाओ, अल्लाह आखिरत में वो इनाम और प्रोटोकॉल देंगे जिसके ऊपर सारी दुनिया रशक करके खड़ी हो जाएगी। तो इसलिए फरमाया वल्लज़ीना सबरू इब्तिगा वजहि रब्बिहिम, एक निशानी, एक अलामत, एक सिफत अक्लमंदों की ये है कि जो सब्र करते हैं इब्तिगा वजहि रब्बिहिम, अपने रब की रजा हासिल करने के लिए। और अगली सिफत व अक़ामुस्सलाता, नमाज कायम करते हैं। अगली सिफत व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम, और वो खर्च करते हैं उस चीज़ से जो हमने उनको रिज़्क़ दिया। यहां अल्लाह ने बात वादे कर दी, ए इंसान जो तू खर्च करता है वो तेरा कमाल नहीं, वो हमारा दिया हुआ रिज़्क़ है, और जो तू रोक रहा है वो हमारे रिज़्क़ को रोक रहा है, हमारे दिए हुए में से क्यों नहीं खर्च करता। इसकी मिसाल ये है, माँ अपने बेटे के हाथ पर 100 रुपया रखती है, थोड़ी देर के बाद एक फ़कीर आता है, माँ अपने बेटे को कहती बेटा मैंने जो तुझे 100 रुपया दिया उसमें से 10 रुपये इस फ़कीर को दे दो। अगर बेटा हाथ दबोच ले और वो कहे कि मैं 10 रुपये फ़कीर को नहीं दूंगा, क्या माँ को गुस्सा नहीं आएगा कि मैंने 100 रुपया खुद इसको दिया, इसका कोई कमाल नहीं, मैंने इसके हाथ पे रखा, 90 रुपये इसके खर्चे के, फिर भी बाकी 10 रुपये फ़कीर को देने के लिए तैयार नहीं। माँ उसके पैसे रोक लेगी, माँ को गुस्सा भी आएगा, हो सकता है माँ उससे 100 रुपया सारे का सारा छीन ले। इसी तरह मेरे और आपके प्यारे अल्लाह ने हम सबको रिज़्क़ दिया, मईशत बांट दी, पैसे रुपया बांट दिए, और बांटने के बाद अल्लाह ने फरमाया फ़कीरों को भी देते रहना, गरीबों को देते रहना, मोहताजों को देते रहना, ज़रूरतमंदे को देते रहना। और ज़कात की बात आई तो अल्लाह ताला ने क्या फरमा दिया, 100 रुपये में से 2.5 रुपये देने हैं, 97.5 रुपये तेरे हैं। गोया के एक बुजुर्ग की मैं बात सुन रहा था, बहुत प्यारी बात इरशाद फरमाई।
वो फरमाते हैं कि ज़कात के मामले में अल्लाह ने इस बंदे को नौकरी पर रखा है, 97.5 रुपए इसकी तनख्वाह और 2.5 रुपए इसने आगे पहुंचाने, बस ये ड्यूटी है इसकी। 97.5 रुपए तनख्वाह किस चीज की मिल रही है कि 2.5 रुपए तूने गरीब को देने हैं, तो 100 रुपए में 97.5 रुपए इसको तनख्वाह दी जा रही है कि तूने 2.5 रुपए आगे पहुंचाने। जब बंदा आगे पहुंचाएगा अल्लाह इसको अगला 100 भी देगा कि ये पक्का बंदा है, सही मेरी हुक्म और फरमाबरदारी कर रहा है, अल्लाह अगला 100 भी देगा। 97.5 और तनख्वाह बढ़ गई, फिर अल्लाह अगला 100 देगा, 97.5 तनख्वाह और बढ़ गई। अगर बंदा यहीं पे पैसे दबोच लेगा और अल्लाह की फरमाबरदारी के मुताबिक तनख्वाह लेता रहेगा और हुक्म पूरा करके 2.5 रुपये नहीं पहुंचाएगा, अल्लाह सारे छीन लेंगे कि ये तो ड्यूटी पूरी नहीं कर रहा, इसको नौकरी से निकाल दो। तो इस बंदे को नौकरी से निकाल कर अल्लाह इसकी जगह किसी दूसरे बंदे को ये नौकरी पर खड़ा कर देगा। इसलिए सोचना चाहिए, पैसा अल्लाह का, दिया अल्लाह का, और अल्लाह कह रहा है खर्च करो। इसलिए अल्लाह ने फरमाया अक्लमंद वो लोग हैं व अनफकू मिम्मा रज़क़नाहुम, जो खर्च किया जिन्होंने उस चीज से रज़क़नाहुम जो हमने उनको रिज़्क़ दिया। खर्च करना दो किस्म का होता है, एक है सिर्रन पोशीदा तौर पर, व अलानियतन ज़ाहरी तौर पर, लोगों के सामने जाहिर करके खर्च करना पैसा, ये भी जायज़। पोशीदा तौर पर खर्च करना ये भी जायज़, लेकिन मौका महल होता है, कोई मकाम ऐसा होता है वहाँ पर पोशीदा खर्च करना ज़्यादा सवाब का ज़रिया है, और कोई मौका ऐसा होता है वहाँ एलानिया तौर पर पैसा खर्च करना ज़्यादा सवाब का ज़रिया। वो मौका कौन सा होता है? अगर किसी मौके पर इज्तिमाई चंदे का ऐलान कर दिया जाए और लोग सारे सोच रहे हों कितना दें क्या करें, और वहाँ पर एक बंदा एक खातून खड़ी हो जाए और वो कहे कि ये 1000 रुपया मेरी तरफ से, तो दूसरे भी उठ के खड़े हो जाएंगे कि ये इसने दिया, चलो हम भी दे दें। तो इसलिए इस तरीके से यहाँ पर एलानिया तौर पर खर्च करना इसके लिए ज़्यादा सवाब का ज़रिया बन जाएगा। अगली सिफत और अलामत, वयद्रऊन बिलहसनति सय्यिअता, वयद्रऊन और वो मुकाबला करते हैं, बिलहसनति भलाई के ज़रिए से, अस्सय्यिअता बुराई का। कभी बुराई आती है उसका मुकाबला भलाई के ज़रिए से करते हैं। कोई बंदा अगर गालियां देता है उसका मुकाबला अच्छाई के साथ करते हैं। कोई बंदा बुरा भला कहता है उसका मुकाबला अच्छाई के ज़रिए करते हैं। ये बात भी याद रखें, अगर कोई बंदा किसी को गाली देता है, ये जिसको गाली दे रहा है उसका तो कोई नुकसान नहीं हो रहा, ये अपना नुकसान कर रहा है। एक अल्लाह वाले थे, उसको किसी फासिक व फाजिर बंदे ने गालियां देनी शुरू कर दी। जब वो गालियां दे के बिल्कुल खामोश हो गया तो ये घर से एक बेहतरीन तोहफा तहफ और खाने पीने की चीज़ें लेकर थाल भर के उसके पास आ गए कि तेरी मेहरबानी, तूने मुझे बहुत से इनामात और तोहफे दिए, ये उसका बदला मेरी तरफ से ले लो। इसने कौन से तोहफे दिए थे? इसने तो गालियां दी थी। तो गालियां देने की वजह से इसके अमाल नामे के अंदर जो कबूल शुदा नेकियां थी वो मुंतकिल होकर अल्लाह वाले के ख़जाने के अंदर चली गई। तो अल्लाह वाले ने उसका बदला इसको दुनिया के अंदर दे दिया कि ये मेरी तरफ से खाने पीने की चीज़ें कबूल कर लो। तो जो बंदा किसी को गालियां देता है वो अपने नेक अमाल सारे के सारे दूसरे की तरफ मुंतकिल कर रहा है। गाली जिसको दी जा रही है उसका कोई नुकसान नहीं, जो गालियों की जुबान चला रहा है सारा नुकसान इसका होता है। दुनिया में भी गंदा होता है और आखिरत में भी गंदा होकर ये सामने आएगा। इसलिए जो अल्लाह वाले होते हैं, जो अक्लमंद लोग होते हैं, वह यद्रऊन बिलहसनति सय्यिअता, वो मुकाबला करते हैं अच्छाई के ज़रिए से बुराई का। उलाइका लहुम उक़बद्दार, ये वही लोग हैं उनके लिए अच्छा घर है। उक़बद्दार आखिरत का घर, अंजाम अच्छा है उनके लिए। जन्नात आदनिन, ये कैसा घर है? जन्नात आदनिन, ये बागात हैं, आदनिन रहने के, यदखुलूनहा, ये दाखिल हो जाएंगे उसमें। अब ये अक्लमंद, जिनके अंदर ये अक्लमंदी वाली सिफात सारी पाई गई, उनको अल्लाह ताला फरमा रहे तुम्हारे लिए क्या क्या तैयार है, सुनिए ज़रा। फरमाया जन्नात आदनिन, बागात हैं रहने के, यदखुलूनहा, उनके अंदर ये दाखिल हो जाएंगे। वमन सलह मिन आबाइहिम, ये बंदा जो अपने आमाल के बलबूते पर नेक आमाल करके अल्लाह की रहमत के साया हासिल करके जन्नत में पहुंच गया, लेकिन
اس کے آگے اللہ کیا انعام دیں گے کہ ومن صلح، جو لوگ نیک ہوئے، من آبائہم، اس کے آباء و اجداد میں، اس کا باپ تھا، دادا تھا، پردادا تھا، لکڑ دادا تھا، نیک تھے، کلمے والے تھے، لیکن اعمال کمزور تھے، جنت میں داخل تو ہو گئے لیکن جنت کے نچلے درجے میں تھے۔ اللہ فرماتے ہیں یہ آباء و اجداد بھی، وازواجہم، اور اس نیک بندے کی بیویاں بھی، وذریاتہم، اور ان کی اولادیں بھی۔ یا اللہ کیا ہوگا ان کو، آباء و اجداد کو، بیویوں کو، اولادوں کو؟ اللہ فرماتے ہیں ان سب کو بھی ہم اپنی رحمت کی چادر ڈال کر اس نیک بندے کے درجے تک پہنچا دیں گے، بشرطے کہ ایمان لے کر جنت میں آ گئے ہوں۔ اگرچہ نچلے درجے میں تھے لیکن ہم اپنی رحمت کی چادر ڈال کر اس کے اعمال کی برکت سے ہم ان کو بھی اسی درجے کے اندر پہنچا دیں گے یہاں جی اللہ والا بیٹھا ہوگا۔ اور آگے کیا ہوگا پھر؟ یہ اپنے گھر کے اندر سکون سے بیٹھا ہے، والملائکۃ، اور فرشتے، یدخلون، آئیں گے، علیہم، ان کے پاس، من کل باب، ہر دروازے سے، فرشتے ہر دروازے سے ان کے پاس آئیں گے۔ اس دروازے سے کبھی آ رہے ہیں، کبھی اس دروازے سے آ رہے ہیں، اس دروازے سے آ رہے ہیں، اور کس لیے؟ سلام علیکم، سلام علیکم، سلام علیکم بما صبرتم، سلامتی ہے تمہارے اوپر اس سے جو تم نے صبر کیا، جو تم نے گناہوں سے صبر کر کے آج یہاں اللہ کو راضی کر کے آ گئے، اس بات پر تمہیں سلامتی ہے، تمہیں پروٹوکول ہے، تمہیں سلام ہے۔ تو فرشتے سلامیاں پیش کریں گے ان کو۔ فَنِعْمَ عُقْبَى الدَّارِ، اللہ فرماتے ہیں سوچو تو صحیح کتنا اچھا انجام ہوگا، کتنا پیارا گھر ملے گا اس بندے کو۔ تو اس لیے یہ اللہ تعالیٰ نے عقل مندوں کی صفات بیان کی۔ اس کے بعد آگے آنے والے سبق کے اندر یہ جو بے وقوف اور پاگل دیوانے لوگ، ان کی صفات اور نشانیاں اور ان کا انجام اللہ تعالیٰ اس کے بعد بیان فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عقل مندوں کی صفات اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو عقل مندوں کا ٹھکانہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ ٹھکانہ جنت والا نصیب فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہ